मेडिकल लेक्चर हॉल के शीशे के भारी दरवाजे बाहर चलने वाली तेज और सर्द हवा के झोंकों से बज रहे थे, लेकिन हॉल के अंदर की हवा बिल्कुल साकत और गर्म थी। किलारा कमरे के बिल्कुल आखिरी हिस्से में बैठी थी। इसके कंधे दबाव की वजह से सख्त हो चुके थे, क्योंकि वो अपनी पूरी तवज्जो पैथोलॉजी की भारी किताब पर लगाने की कोशिश कर रही थी। इसकी इंगलियों के दबाव की वजह से किताब के सफ़ेद सफ़हात के किनारों पर पेंसिल के सियाह निशान बन रहे थे। ये इस बात का सबूत था कि वो अपने हाथों को कानपने से रोकने के लिए पेंसिल पर कितना जोर लगा रही थी। इसका फ़ोन डिस्क के कोने पर उल्टा रखा हुआ था, लेकिन वो इसकी मौजूदगी को किसी लोडेड गोली की तरह महसूस कर रही थी। पिछले 1 घंटे में वो फ़ोन 3 बार वाइब्रेट हुआ था। इसे ये जानने के लिए फ़ोन को सीधा करने की ज़रूरत नहीं थी कि स्क्रीन पर क्या लिखा है। इसकी माँ के मैसेजेस हमेशा एक ही तल्ख और सख्त लहजे में होते थे। किलारा, अगले जमे तक तुम्हारे भाई की फ़ीस जमा होनी है। हमने इतनी कुर्बानियाँ देकर तुम्हें मेडिकल कॉलेज इसलिए नहीं भेजा कि तुम अपने ख़ानदान को भूल जाओ। तुम्हें कैफ़े में मज़ीद शिफ्ट्स लगानी होंगी। ये एहसास जुर्म इसके सीने पर एक मुसलसल बोझ की तरह था, जिसकी वजह से इसकी हर सांस अखड़ी अखड़ी और छोटी महसूस होती थी। अपनी फ़ैसे पूरी करने और अपने वालिदैन की रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई फरमाइशों को पूरा करने के लिए इसकी ज़िंदगी सिर्फ 2 चीज़ों के गर्द घूम कर रह गई थी: सुबह से शाम तक तवील लेक्चर्स और रात को शहर के एक महंगे कैफ़े में थका देने वाली नौकरी। वहाँ का बास मिस्टर वैंस एक तल्ख मजाज इंसान था, जो किलारा का हौसला तोड़ने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता था। वो जानबूझकर सफाई के सबसे भारी काम किलारा के शेड्यूल में डाल देता और ट्रेनिंग का बहाना बनाकर इसकी फ़ी घंटा अजरत भी कम कर देता। यहाँ तक कि यूनिवर्सिटी की इन सफ़ेद दीवारों के अंदर भी इसके लिए कोई सुकून नहीं था। एनाटॉमी का प्रोफेसर डॉक्टर स्टर्लिंग इससे शदीद चढ़ता था। वो किलारा की हाजिर दिमागी, इसके फौरी जवाबात और इस बात से नफरत करता था कि वो सिर्फ 3 घंटे सोने के बावजूद कभी हारी हुई नज़र नहीं आती थी। जब बिलाखिर क्लास ख़त्म होने की घंटी बुझी और 15 मिनट का वक्फा हुआ, तो किलारा ने एक गहरी सांस ली और अपनी मेडिकल की भारी किताबों को अपने सीने से लगा लिया। इसे लाइब्रेरी की तरफ जल्दी जाना था, ताकि दूसरी स्टूडेंट्स के लेने से पहले वो कोर्स की किताबें हासिल कर सके। वो अपनी बैंक अकाउंट की रकम के हिसाब किताब में इतनी गुम थी कि राहदारी के मोड़ पर तेजी से मुड़ते हुए वो सीधी एक मजबूत सीने से जा टकराई। इस टकराने से उसके कंधों को एक जोरदार झटका लगा। भारी किताबें उसके हाथों से फंसल गईं और पालिश शुदा फर्श पर एक तेज आवाज के साथ दूर जा गिरे। इसके हाथ से लिखे हुए नोट्स हवा में उड़ते हुए बखर गए। ओ खुदाया, मैं वाकई बहुत माजरत ख्वाह हूँ, किलारा ने घुबरा कर कहा और फौरन जमीन पर बैठकर कागजात इकट्ठे करने लगी। इसका चेहरा इस भरे हुए राहदारी में सबके सामने इस तरह गिरने पर शर्म से सुर्ख हो रहा था। मैं देख नहीं रही थी कि मैं कहाँ जा रही हूँ। अरे कोई बात नहीं, बिल्कुल ठीक है, आप परेशान न हों, एक इंतहाई पुरस्कून और धीमी मर्दाना आवाज ने इसे बीच में ही टोका। एक और जोड़ी हाथों ने इसके सामने जमीन पर बुखरे हुए कागजात को इंतहाई सलीके और महारत से इकट्ठा करना शुरू किया। किलारा ने कागज समेटना रोका और ऊपर देखा। इसके सामने घटनों के बिल बैठा हुआ लड़का बहुत परकशिश था, लेकिन ये सिर्फ इसके तीखे नकूश या पेशानी पर बखरे हुए नरम घंघरियाले बॉल नहीं थे जिन्होंने किलारा की तवज्जो खींची। इसकी आंखें बहुत मुख्तलिफ थीं। वो सुनहरी भूरी आंखें, जिनमें वो रिवायती सख्ती या जजमेंट बिल्कुल नहीं थी जो इस बिल्डिंग के दूसरे लोगों में हुआ करती थी। इसने किलारा की पैथोलॉजी की भारी किताब इसकी तरफ बढ़ाई, और जब किलारा ने किताब पकड़ी तो 1 सेकंड के 1000वें हिस्से के लिए उनकी इंगलियां एक दूसरे से छो गईं। मैं जेम्स हूँ, इसने एक धीमी और पुरसुकून मुस्कुराहट के साथ अपना तारुफ किराया, जिसने जैसे इस हंगामे से भरी राहदारी के शोर को एक पल में ख़त्म कर दिया। जेम्स वलीम, मैं एक ट्रांसफ़र स्टूडेंट हूँ। मैंने आज ही से इस एडवांस मेडिकल क्लास का आगाज़ किया है। किलारा, वो बमुश्किल अपने होंठों से ये नाम निकाल सकी। इसके सीने में जो एक मुस्तकिल खौफ और घबराहट रहती थी, वो कुछ देर के लिए बिल्कुल थम सी गई। जब वो दोनों वापस लेक्चर हॉल में दाखिल हुए तो जेम्स ने आगे की कोई खाली सीट नहीं ढूंढी। वो सीधा आखिरी रो की तरफ आया और किलारा के बिल्कुल साथ वाली खाली कुर्सी पर बैठ गया और अपनी नई कापी मेज पर रख दी। किलारा के दिल की धड़कन अचानक तेज हो गई। इसकी इस हमदर्दी का बदला उतारने के लिए किलारा थोड़ा सा इसकी तरफ झुकी और ब्लैक बोर्ड पर चाक की आवाज के नीचे अपनी आवाज को दबाते हुए आहिस्ता से बोली, इनकी शुरुआती स्लाइड्स के नोट्स मत बनाना। किलारा ने सामने देखते हुए सरगोशी की ताकि प्रोफेसर को शक न हो। ये सिर्फ तीसरे चैप्टर के नीचे लिखे हुए छोटे नोट्स से पेपर बनाते हैं।
اگر تم نے ان خاص کیس اسٹڈیز کو زبانی یاد نہیں کیا تو یہ بنا دیکھے تمہیں فیل کر دیں گے۔ جیمز نے اپنا سر اس کی طرف گھمایا، اس کی سنہری بھوری آنکھوں کے کناروں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ کیا یہ واقعی اتنے سخت مزاج ہیں؟ اس سے بھی زیادہ، وہ دھیمی آواز میں بولی، اس کے لبوں پر ایک سچی مسکراہٹ آ گئی۔ انہیں بچوں کو پریشان دیکھ کر خوشی ملتی ہے مس کلارا۔ ڈاکٹر اسٹرلنگ کی آواز حال میں کسی گولی کی طرح گونجی۔ ان کے ہاتھ سے چاک کا ٹکڑا ٹوٹ گیا اور وہ غصے سے مڑے۔ ان کی نظریں کلارا پر جم گئیں۔ چونکہ آپ کو اس نئے آنے والے طالب علم کے ساتھ اپنی ذاتی گفتگو اس اہم لیکچر سے زیادہ دلچسپ لگ رہی ہے، تو کیا آپ کھڑی ہو کر پوری کلاس کو کرینیل نرو کے راستے کی وضاحت کرنا پسند کریں گی؟ مجھے ایک نئے بچے سے لاپرواہی کی امید ہو سکتی ہے، لیکن آپ کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہے۔ اپنا سامان اٹھائیں اور کلاس سے باہر نکل جائیں۔ پورے حال میں ایک دم گھٹنے والی خاموشی چھا گئی۔ ہر ایک بچہ مڑ کر کلارا کو دیکھنے لگا۔ کلارا کا خون جم سا گیا، اس کا گلا خشک ہو گیا جب اس نے اپنا پین اٹھایا۔ اس کی فیس کا دارومدار اس کی حاضری پر تھا۔ وہ کلاس سے باہر جانا برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ پروفیسر، یہ میری غلطی تھی۔ جیمز اس سے پہلے کہ وہ اپنی سیٹ سے اٹھتی خود کھڑا ہو گیا۔ اس کی آواز میں ایک ایسی مضبوطی اور پراعتمادی تھی جس نے ڈاکٹر اسٹرلنگ کو بھی حیران کر دیا۔ میں نے ان سے سلیبس کے بارے میں پوچھا تھا۔ وہ بس ایک نئے طالب علم کی مدد کرنے کی اخلاقی ناتے مجھے گائیڈ کر رہی تھی، جسے ابھی یہاں کے قوانین کا علم نہیں ہے۔ اگر کسی نے آپ کی کلاس میں خلل ڈالا ہے تو وہ میں ہوں۔ آپ میری غیر حاضری لگا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر اسٹرلنگ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ ان کی نظریں جیمز کے سیدھے کھڑے جسم اور کلارا کے پہلے چہرے کے درمیان گھومنے لگیں۔ کسی طالب علم کی طرف سے اس طرح کے پراعتماد جواب کے وہ عادی نہیں تھے، اس لیے انہوں نے غصے سے ایک گہرا سانس لیا۔ بیٹھ جائیں آپ دونوں۔ اگر اب کسی کی میز سے ذرا سی بھی آواز آئی تو آپ دونوں کو اس کورس سے نکال دیا جائے گا۔ جیمز واپس اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس کا کندھا کلارا کے کندھے سے ہلکا سا چھوا۔ اس نے پروفیسر کی طرف نہیں دیکھا، اس نے کلارا کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں تحفظ کا ایک ایسا خاموش وعدہ تھا جس کی کلارا کو مدتوں سے تلاش تھی۔ اس نے ایک چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا کلارا کی طرف بڑھایا۔ اس پر صاف اور خوبصورت لکھائی میں لکھا تھا، کلاس سے نکلوانے کے اس نقصان کی تلافی کے لیے تم آج رات نیو کمرز کی پارٹی میں میرے ساتھ آ رہی ہو۔ میں کسی انکار کو قبول نہیں کروں گا کلارا۔ اسٹوڈنٹ لاؤنج میں بہت شور تھا، وہاں سستی ڈرنکس اور مہنگے پرفیومز کی ملی جلی بو آ رہی تھی۔ کلارا سب سے الگ ایک کونے میں کھڑی تھی، اس کے ہاتھ میں موجود گلاس ہلکا سا کانپ رہا تھا کیونکہ شراب کا نشہ اس کی شدید تھکن پر حاوی ہو رہا تھا۔ اس نے کبھی شراب نہیں پی تھی، وہ ہوش کھونا برداشت نہیں کر سکتی تھی، لیکن آج کیفے میں باس کے ہاتھوں ذلیل ہونے کے بعد اور اپنے والد کے اس زہریلے فون کال کے بعد یہ سستی ڈرنک ہی اسے اپنے جسم کے درد کو بھلانے کا واحد ذریعہ لگ رہی تھی۔ آپ نے اپنی ڈرنک کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، لیکن آپ کہیں دور کھوئی ہوئی لگ رہی ہیں، جیمز نے اس کے قریب آتے ہوئے کہا۔ اس نے اپنا کوٹ اتار دیا تھا اور اس کی سفید قمیض کی آستینیں کہنیوں تک مڑی ہوئی تھیں۔ وہ سچی فکر مندی سے اسے دیکھ رہا تھا۔